मैं अहमद जलेसरी हाजिर खिदमत हूँ। इस वक्त हमारे साथ हिंदुस्तान की मशहूर मारूफ शायरा मोहतरमा राशिदा बाकी हया मौजूद हैं। मोहतरमा राशिदा बाकी हया हिंदुस्तान की वो मशहूर मारूफ शायरा हैं जिनको हिंदुस्तान की तमाम ही बड़े मुशायरों में इज़्ज़त के साथ मदऊ किया जाता रहा है। आपका ताल्लुक़ हिंदुस्तान के मारूफ अदबी घराने से है। आपके वालिद मौलाना अब्दुल बाकी साहब का शुमार मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के हम असरों में होता है। आपके उस वक्त तो 2 अखबार क़याम वतन और कारवान वतन निकलते थे जिनके सरपरस्त पंडित जवाहरलाल नेहरू और मोहतरमा इंदिरा गांधी साहिबा थीं। आपकी वालदा शाहिदा बाकी निखत आज़ादी के बाद हिंदुस्तान की पहली खातून थीं जिन्होंने मुशायरों में शिरकत करके अपनी काबिलियत को मनवाया और आप ज़ोहरा निगाह पाकिस्तान की शायरा और दारा बानो वफा हिंदुस्तान की मोतबर और मारूफ शायरों में शुमार की जाती थी। आपका ख़ानदानी ताल्लुक़ रामपुर स्टेट से था। आपके वालिद साहब उर्दू, फ़ारसी, इंग्लिश इसी तरह से मुतफ़र्रिक़ 7 ज़ुबानों के आलिम थे और बड़े कादिरुल कलाम शख्सियत थे। अब मैं गुजारिश करता हूँ मोहतरमा राशिदा बाकी हया से कि वो अपनी बाबत कुछ बयान फरमाएँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अहमद जलेसरी साहब, मैं बहुत खुश नसीब हूँ। मेरा इंटरव्यू इस वक्त कर रहे हैं और असलम कुरैशी साहब यहाँ मौजूद हैं। मेरा ताल्लुक़ जिस घराने से है वो मेरे ख्याल से मेरा मुफस्सिल तारुफ अहमद साहब दे चुके हैं। मेरे वालिद मौलाना अब्दुल बाकी साहब जिनका ताल्लुक़ सहाफ़त से भी था और वो मुजाहिद आज़ादी भी थे। पूरा ख़ानदान मेरा मुजाहिद आज़ादी में से रहा है। और मेरी वालदा शाहिदा बाकी नखत उर्दू और फ़ारसी की जानी मानी शायरा थी। दारा बानो वफ़ा साहिबा और ज़ोहरा निगाह साहिबा की हम अससरों में से थी और ख़वातीन में वो पहली खातून थी आज़ादी के बाद जिन्होंने मुशायरों में हिस्सा लिया। उसके बाद जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, मुझे ये तमाम चीज़ें, ये अदब, ये शायरी, ये खिदमत खल्क़ का जज्बा, ये सब मुझे विरासत में मिला है। मैं शायरी के अलावा फ्रीडम फाइटर्स मेमोरियल फाउंडेशन चला रही हूँ जो एक ऐसी तंजीम है कि जिसमें हमने उन फ्रीडम फाइटर्स के लिए हम खिदमत करते हैं जो लोग जिन्हें नज़रअंदाज किया जाता है या जिनके बारे में सुना नहीं जाता। मेरा ताल्लुक़ किसी ख़ास सियासी पार्टी से नहीं है। मेरा ताल्लुक़ सिर्फ अदब की दुनिया से है और समाजी खिदमत से है। और मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त बहुत मोतबर बुज़ुर्ग और उस्ताद शायर अहमद जलेसरी साहब। तो आप को भी मैं बहुत एहतराम करती हूँ आपका। और जो भी कुछ मेरी खिदमत रही हैं, मेरे प्रोग्राम्स फ्रीडम फाइटर्स मेमोरियल फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम पार्लियामेंट हाउस में 4 प्रोग्राम हमारे हुए। इसके अलावा प्रेसिडेंट हाउस में अहमद जलेसरी साहब की किताब रस्म इजरा हुआ हरजाइयाँ रुसवाइयाँ का, और एक बार दोबारा इनकी एक किताब का रस्म इजरा हुआ जलवा आराइयाँ का जो शीला दीक्षित साहिबा के हाथों हुआ। तो बहरहाल बाकी आप जो जानना चाहें मेरी शायरी के बारे में कुछ अगर आप पूछना चाहते हैं तो ज़रूर पूछिएगा। मैं राशिदा बाकी साहिबा से ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आपकी शायरी जो मुनफरिद लबो लहजे की है, किसी शायरा से या शायर से मेल नहीं खाती, इसकी क्या वजह है? नहीं, बहुत शुक्रिया। मैं सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने अर्ज़ किया कि ये शायरी या अदब तो मुझे विरासत में मिला है, लेकिन शायरी ज़िंदगी का आईना होती है और मैं वही
मेरी शायरी में उसी चीज का अक्स है जो मेरी जिंदगी रही है हमेशा। तो जो इंसान, मैं साहिर का मुझे एक शेर इस वक्त याद आता है, हम गमज़दा हैं लाएं कहाँ से खुशी के गीत, देंगे वही जो पाएंगे जिंदगी से हम। तो जो कुछ मेरी जिंदगी में रहा है वही मेरी शायरी में उसी का अक्स है। और ये आप लोगों की बहुत ज़्यादा नवाजी है कि आप लोग मुझे इस तरह से देखते हैं, क्योंकि इस वक्त स्टेज के हवाले से अगर आप बात करें तो मैं ये समझती हूँ कि जो ख़वातीन या जो शायरात इस वक्त हिंदुस्तान में चंद मोतबर नाम हैं जिन्हें हम ये कह सकते हैं कि वो शायरात मोतबर हैं, नामवर हैं, तो उनमें मैं चंद एक, जैसे आपकी डॉक्टर नुसरत मेहदी साहिबा हैं, नसीम नखत साहिबा हैं, तो इन ख़वातीन के नाम काबिल ज़िक्र हैं इस वक्त हमारी हम जो शायरात हैं उनमें। तो मेरी शायरी का तो सिलसिला ये रहा कि जो मुझे ज़िंदगी से जो तजुर्बात हासिल हुए मैंने वही हासिल किए हैं अपनी शायरी में। जी जी, मैं ये भी दरियाफ्त करना चाहता हूँ कि आपको जिन शायर हजरात से या शोरा या शायरात से जो आप मुतासिर हुई, वो कौन कौन सी शायरा हैं, उनके नाम बताइए, और किस वजह से आप उनसे मुतासिर हुई, ये वजह बताइए। मैं अर्ज करती हूँ। जी जी, सबसे पहली बात तो मैं ये अर्ज करूंगी, चूंकि मेरी वालिदा खुद शायरा थी और मैंने बचपन से जो सुना, तो सबसे पहले तो जाहिर बात है कि मैं पहली दर्सगाह जो थी मेरी, वो मेरी वालिदा थी और वो मेरी सबसे पसंदीदा शायरा थी। और मैं दारा बानो वफा साहिबा से बेहद मुतासिर हूँ। जी जी। और एक शाहजहां बानो याद साहिबा थी, मसूदा हयात थी, और इस वक्त मौजूदा दौर में अब मैं और शुरा हजरात में मैं आपको बताऊं, डॉक्टर बशीर बद्र साहब से मेरा बहुत घरेलू ताल्लुक रहा और वो मेरे बुजुर्गों में हैं, बहुत उन्होंने मेरी सरपरस्ती है और बहुत खुलूस मुझे उनसे मिला है। जी जी। मैं बशीर बद्र साहब से बेइंतहा मुतासिर रही हूँ। मैं समझती हूँ कि इस दौर में बशीर बद्र आफ्ताब की शक्ल हैं। और अहमद साहब आप मेरे सामने मौजूद हैं, तो मैं ये अर्ज कर दूं कि मैं अपने बुजुर्गों में जिन लोगों से मुतासिर हूँ, वो सबसे बड़ी शख्सियत और पहली शख्सियत आपकी होगी। और बाकी राहत हैं, बहुत से शोरा हैं, लेकिन देखिए जो लोग शायरी को सिर्फ, मैं ये समझती हूँ कि शायरी हमारे लिए वो चीज़ है जो हमारे जज्बात हैं, हम उनका इजहार करें, ये जो समाजी हालात हैं उन पे तबसरा करें, न कि हम उसको इस तरह कर दें कि उसमें कोई शक्ल ऐसी पैदा हो जिससे इंतशार मुल्क में पैदा हो। तो इसमें मुझे थोड़ा सा नहीं, आपकी बात मुत्तफिक नहीं हूँ। ऐसा नहीं होना चाहिए। शायरी के मानी है कि लोगों को जोड़ना मोहब्बत से। बेशक शायरी जो गजल की शायरी है वो होती इसलिए है कि एक दूसरे को करीब लाए। और जो हमारे इस वक्त मौजूदा शायरात हैं जो डाइस पर हैं, उनमें मैं समझती हूँ नुसरत मेहदी साहिबा हैं, डॉक्टर नुसरत मेहदी हैं। जी जी। वो एक नाम है। डॉक्टर नसीम नखत साहिबा हैं। जी जी। यानी ये वो लोग हैं कि जिनको हम ये कह सकते हैं कि इन लोगों ने हिंदुस्तान के नाम को रोशन किया है। जी जी। और इसी हवाले से मैं एक चीज और अर्ज करना चाहती हूँ कि हमारे यहाँ जब भी मुशायरे होते हैं जी, तो अमूमन जब हम किसी खातून को बुलाते हैं जी, तो हमारे यहाँ निजामत में जी, जो अशार कोट किए जाते हैं वो अमूमन पाकिस्तानी शुरा या शायरात के होते हैं। जी जी। मैं ये समझती हूँ कि हिंदुस्तान का दामन इतना खाली नहीं है। बेशक सही बात। अगर पाकिस्तान में परवीन शाकिर और किश्वर नाहिद हुई हैं, तो हिंदुस्तान में दारा बानो वफा, शाहिदा बाकी नखत या देहलवी, मसूदा हयात जैसी शख्सियत हुई है। तो इसकी जरूरत है कि हम लोग उसे सर्च करें, हम लोग कोशिश करें, उन पर हम स्टडी करें कि हम अपने मुल्क में जो हमारे दामन में जो गौहरे नायाब हैं, हम उनको क्यों नहीं सामने लाते।
اور اس حوالے سے تھوڑا سا میری بات غالب رکھی ہو مجھے اس تلخ نوائی سے معاف. آج کچھ درد میرے دل میں سوا ہوتا ہے چونکہ میں صاف گو پٹھان ہوں، تو اس لیے میں بہت سی باتیں جو ہیں وہ بہت باقی ہمارے یہاں جو نوجوان شاعرات ہیں ان میں یہ سمجھتی ہوں کہ بھئی اچھا جو شاعروں میں جن کی شرکت ہے اس حوالے سے میری نظر میں کیا کہوں، میرے لیے سب عزیز ہیں میری اور معتبر ہیں. تو یہ سلسلہ ہے. اور ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا اپنا انٹرویو دیا اور بڑی خلاصہ کر دیا آپ نے اپنی شاعری کی معاملات کو بھی، اور جو لوگ آپ کو پسند رہے ہیں جن سے آپ نے جن کی صحبت اٹھائی ہے، اور اس کے علاوہ بھی آپ نے جس میدان میں قدم رکھ کر شاعری کا سفر شروع کیا وہ بھی بڑا اہمیت کا حامل ہے. آپ کو شاعری کیونکہ آپ کی والدہ محترمہ خود شاعرہ تھیں تو وہ ورثے میں ملی، اور ورثے میں جو چیز ملتی ہے وہ بڑی مضبوط ہوتی ہے، پائیدار ہوتی ہے اور وہ بنیادی ہوتی ہے. تو اسی لیے آپ کی شاعری اس قدر صاف ستھری اور گہرائی فکری شاعری ہے. تو فکر سے جو شعر کہا جاتا ہے اس کا پھر جواب نہیں ہوتا. سطحی شاعری تو عام طور پر لوگ کر لیتے ہیں، لیکن فکر سے شعر کہنے والا جو ہے اس کے اشعار اس کے مرنے کے بعد بھی زندہ رہیں گے اور تابندہ رہیں گے. وہ آپ نے اپنے انٹرویو میں سب کچھ واضح کر دیا، اور آپ کی شاعری اسی لائق ہے ماشاءاللہ کہ جو آنکھوں میں دل میں رکھنے کے لائق ہے. اس کے علاوہ میری زندگی کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ نہ صرف شاعری بلکہ میں چھوٹے چھوٹے مضامین بھی لکھتی ہوں. جی جی. کچھ جو دل پر جو چیزیں میں قریب سے محسوس کرتی ہوں میں وہ بھی تحریر کرتی رہتی ہوں. جی جی. اس کے علاوہ یہ ہے کہ میری سوسائٹی ہے فریڈم فائٹرز میموریل فاؤنڈیشن، اور مجھے بہت یہ میرے لیے خوش نصیبی ہے میری کہ یہ مطلب ایک بڑی ہسٹوریکل بات ہوگی کہ پارلیمنٹ ہاؤس میں کانفرنس ہال میں میرے سوسائٹی کے پروگرامز ہوئے، اور اس میں ڈاکٹر بشیر بدر صاحب کو بھی ایوارڈ دیا گیا. اس کے علاوہ بہت بڑی کلدیپ نیر صاحب کو ہم نے اس میں انوائٹ کیا، مولانا عبدالباقی ایوارڈ ان کی خدمت میں بھی ہم نے پیش کیا، مولانا ابوالکلام آواززاد ایوارڈ بھی ہم لوگوں نے پیش کیا. تو یہ میرے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ میرے پروگرامز جب بھی ہوئے تو مجھے اس میں بہت سرپرستی ملی ہے، اور بہت وہ لوگ شامل رہے ہیں جن پر ہندوستان میں جو نایاب شخصیات ہیں. تو یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے. میری خدمات اس کے علاوہ شاعری سے ہٹ کر جو میری زندگی ہے اس میں میرے لیے سماجی خدمت جو ہے وہ بہت اہمیت رکھتی ہے، چونکہ میرے والد جو تھے وہ ایک صحافی بھی تھے، ایک سوشل ورکر بھی تھے، میری والدہ بھی سوشل ورکر تھیں. تو ہمارے یہاں جو سوشل کام آتے ہیں، جو خدمت کا جذبہ ہے، جیسے ابھی حال میں کوئی بیمار ہے یا کوئی جو فریڈم فائٹرز رہے ہیں ان کی فیملی کو نظر انداز کر دیتے ہیں، اس سلسلے میں ہم لوگ بہت کام کر رہے ہیں، بہت ایکٹیو ہیں اس سلسلے میں. اور میرے ساتھ جو لوگ ہیں، میری ایک اور NGO چل رہی ہے جس کا نام نقش ہے، میں اس کی بھی ممبر ہوں. تو اس میں نعیم اختر میری بھانجی ہیں جو میرے بہت میں ان کے ایڈوائزر ہوں اس کام میں. اس کے علاوہ صحافت میں بھی ہیں کچھ لوگ جن سے ہمارا تعلق ہے. ان لوگوں کا میں ذکر میرے خیال سے نہ کروں تو نامکمل سا رہے گا. تو بہت لوگ ہیں جن میں امیر امروی ہیں، مستقیم مکی صاحب ہیں بامبے میں جو ایک میگزین نکال رہے ہیں خدا ٹائمز کے نام سے، اور وہ بہت جد و جہد کر رہے ہیں. ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے اتنی جد و جہد سے، اگر چونکہ مجھ میں وہ بھی ایک عکس ہے جو صحافت کا ہونا چاہیے میرے والد کا. تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ملی جلی میری زندگی کا مجموعہ جو ہے وہ یہی ہے. اور باقی تو بس یہ ہے کہ اور باقی اب جو کچھ بھی آپ پاگے ہے آپ کی شاعری وہ چلتی رہے گی، اور اس شاعری کو آپ کسی صورت سے یکجا کر کے ایک اپنا مجموعہ کلام چھپوائیے
جی اور چونکہ یہ ضروری ہے آپ کے لیے کہ آپ نے جس انداز سے محنت کر کے شاعری کی ہے تو یہ بھی اب ضروری ہے کہ اب آپ کا کلام جی ہاں منظر عام پر آنا چاہیے. بس یہ ہے کہ آپ دعا کیجئے کہ مجھے اتنی فرصت مل جائے کہ میں اپنے آپ کو سمیٹ پاؤں کیونکہ بہت بکھر ہے زندگی. جو لوگ سوشل ورکر ہوتے ہیں ان کے پاس وقت کم ہوتا ہے لیکن کیونکہ اپنی یہ جانی چیز ہے اگر آدمی مر جائے گا چلا جائے گا لیکن اس کی کتاب زندہ رہ جائے گی وہ اسے مرنے کے بعد بھی زندہ رکھے گی. اس لیے جو کچھ بھی ہے مواد اس کو یکجا کر کے سال میں 6 مہینے میں 2 سال میں اس کتاب کو منظر عام پہ لائیے کیونکہ آپ نے بڑے بڑے اچھے مشاعرے کرائے بھی ہیں اور پڑھے بھی ہیں تو آپ کو سب طرح کا علم ہے ہر طرح کا تجربہ ہے. ایسے تجربات ہی آدمی کو بلندی عطا کرتے ہیں اور وہ بلندی آپ کو حاصل ہے. اور اب اس وقت آپ کا جو کلام ہے وہ اس قدر مجا ہوا ہے اتنا سلجھا ہوا ہے کہ ہر آدمی اس کو پڑھ کے سن کے فوراً داد دیتا ہے اور داد بے داد کی نہیں ہوتی ہے وہ دل کی داد ہوتی ہے جو ایک اوریجنل شاعر کو یا شاعرہ کو ملنا چاہیے. اب کیونکہ یہ اتنا بڑا آپ کا انٹرویو ہو گیا ماشاءاللہ اب میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ آپ اپنے چند اشعار بھی پیش فرما دیں تاکہ آپ کی شاعری کا رنگ بھی سامنے آ جائے. میں حاضر کرتی ہوں. میں یہ سمجھتی ہوں میں ایک 2-3 شعر پہلے اپنی والدہ کے حاضر کرنا چاہتی ہوں. ایک مطلع اور 2 شعر پہلے میں شاہدہ باقی نقد صاحبہ کے بالکل سنائیں آپ تاکہ اس کی جراثیم آپ کی شاعری سے نظر آ جائیں. ان کا مطلب تھا کہ اگر خیال و نظر میں نہیں ہے گہرائی اگر خیال و نظر میں نہیں ہے گہرائی اگر خیال و نظر میں نہیں ہے گہرائی جنون شوق کو کیسے ملے توانائی. کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان. ہر ایک ذرے کو سورج سمجھنے والے بتا ہر ایک ذرے کو سورج سمجھنے والے بتا یہ کار جہل خرد ہے کہ تیری دانائی. کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. ہر ایک ذرے کو سورج سمجھنے والے بتا یہ کار جہل خرد ہے کہ تیری دانائی. اور گلوں کو چاہ کے غریبا تو مجھ کو چاہ کے جگر. کیا بات ہے. گلوں کو چاہ کے غریبا تو مجھ کو چاہ کے جگر. کیا بات. بقدر ظرف ملی ہے ہر ایک کو بقدر ظرف ملی ہے ہر ایک کو رسوائی. گلوں کو چاہ کے غریبا تو مجھ کو چاہ کے جگر. بقدر ظرف ملی ہے ہر ایک کو رسوائی. بہت اچھا ہے بہت اچھا سبحان اللہ. بس شکریہ. میں اب کچھ اپنا تازہ کلام بھی آپ سنائیے. جی میں اپنی بھی غزل حاضر کر دیتی ہوں. جی جی عطا فرمائیں بسم اللہ. مطلب حاضر ہے کہ نہیں قرار میسر نہیں قرار میسر تو جستجو ہی صحیح. کیا بات ہے. نہیں قرار میسر تو جستجو ہی صحیح. تیرا خیال صحیح تیری آرزو ہی صحیح. نہیں قرار میسر تو جستجو ہی صحیح. تیرا خیال صحیح تیری آرزو ہی صحیح. اور سکھا نہ مجھ کو آداب بندگی وائز سکھا نہ مجھ کو تو آداب بندگی وائز. نماز شوق میری اس کے روبرو ہی صحیح. بہت اچھا ہے. سکھا نہ مجھ کو تو آداب بندگی وائز نماز شوق میری اس کے روبرو ہی صحیح. اور عجب سکوت کا عالم ہے خانہ دل میں. عجب سکوت کا عالم ہے خانہ دل میں. یہ بے نوائی میرے غم کی آبرو ہی صحیح. اب عجب سکوت کا عالم ہے خانہ دل میں. یہ بے نوائی میرے غم کی آبرو ہی صحیح. اور گو اضطراب میں دامن ہے دست وحشت میں. گو اضطراب میں دامن ہے دست وحشت میں. فسانۂ غم عشاق کو بکو ہی صحیح. گو اضطراب میں دامن ہے دست وحشت میں. فسانۂ غم عشاق کو بکو ہی صحیح. اور مقطع حاضر کرتی ہوں کہ بہت دراز ہے زلف شب فراق حیا. بہت دراز ہے زلف شب فراق. بہت دراز ہے زلف شب فراق حیا. سو ذکر مہر و وفا اپنے روبرو ہی صحیح. یہ بالکل میری تازہ کلام ہے. یہ میں نے حاضر کر دی غزل. چند شعر مختصر کو سنا دیجیے. جی میں چند متفرقہ شعر سنا دیتی ہوں. مکمل غزل سنائی آپ نے. بہت شکریہ. کہ
हैं इनमें निहा दोनों, एक दश्त भी सहरा भी। वाह। हैं इनमें निहा दोनों, एक दश्त भी सहरा भी। कुछ कम है इन आँखों से दरिया तेरी गहराई। क्या बात है, क्या कुछ कम है इन आँखों से दरिया तेरी गहराई। और एक मतलब और एक शेर और हाजिर करती हूँ। तेरी राह गुजर का चराग हूँ, तेरी राह गुजर का चराग हूँ, तेरी बेरुखी ने बुझा दिया। मैं वफा की ऐसी किताब हूँ जिसे पढ़ के तूने भुला दिया। तेरी राह गुजर का चराग हूँ, तेरी राह गुजर का चराग हूँ, तेरी बेरुखी ने बुझा दिया। मैं वफा की ऐसी किताब हूँ जिसे पढ़ के तूने भुला दिया। और ये तो अपना अपना नसीब है, तुझे क्या मिला मुझे क्या मिला। ये तो अपना अपना नसीब है, तुझे क्या मिला मुझे क्या मिला। तुझे सहल हो गई मंजिलें, मुझे जुस्तजू ने रुला दिया। और एक शेर और बस मैं हाजिर करती हूँ मेरे खत से। शोर गिरिया का उठा करता है अक्सर दिल से। शोर गिरिया का उठा करता है, शोर गिरिया का उठा करता है अक्सर दिल से। सिर्फ सहरा नहीं दरिया भी छुपा है। क्या कहना है, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा। मैं इस शेर पे